बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। DPN टेलीविज़न के स्टूडियो से मैं हूं हामिद रफ़ीक ख़ान। और सामीन, आप जानते हैं कि मुल्क में इलेक्शन की आमद है। कौन सी पार्टी आगे जा रही है, कौन सी पार्टी पीछे जा रही है, किसको लेवल प्लेइंग फील्ड का ख़दशा है कि उसको नहीं मिल रही और किसको मिल रही है। थोड़े से वक्त में इन पर थोड़ी सी एक नज़र जो है वो दौड़ाते हैं और देखते हैं। सबसे पहले आ जाते हैं जी कि मुस्लिम लीग नून और उनके जो कायद हैं मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान, आपको पता है, पहुंच चुके हैं। भरपूर इलेक्शन कैंपेन मुहिम को चलाने के लिए वो तैयार हैं। मुख्तलिफ जलसे किए जा रहे हैं, मीटिंग्स की जा रही हैं, उम्मीदवारों को फाइनल किया जा रहा है। इस हवाले से अगर देखा जाए तो पीपल्स पार्टी, जिसने 16 माह गुजारे मखलूत हुकूमत में, मुस्लिम लीग नून के प्राइम मिनिस्टर थे मियां शहबाज शरीफ, उनके साथ, और अब जब वो जलसों में जाते हैं तो वो गिला करते हैं कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। इसी तरह PTI जो है वो भी ये कहती है कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही है। फिर मौलाना फजल रहमान भी कहते हैं कि हालात नहीं हैं, ठीक नहीं है, और उनको थ्रेट भी आया है, जिसका वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी जो है उन्होंने कहा भी है। तो ये सारा जो मामला है ये कहाँ तक जाएगा, कहाँ तक रुकेगा। इससे सबसे अहम बात तो ये है कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान, उसने तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। जो हमारे DORs होंगे, DDORs होंगे, जिन्होंने इलेक्शन करवाना है, कागज़ जिसके पास जमा करवाने हैं, फहरिस्तें उनकी तैयार हैं। इसी तरह गुज़श्ता दौर में जब इलेक्शन का ऐलान हुआ था, इलेक्शन नहीं हो सके थे, तो उस वक़्त उनके जो प्रिजाइडिंग अफीसर थे और जो डिप्टी प्रिजाइडिंग अफीसर थे और जो अमला था इलेक्शन का, उनकी भी ट्रेनिंग हो चुकी है और एक मरतबा फिर से वो ट्रेनिंग होगी। तो अब देखना ये है कि जो 8 फरवरी की डेट है और उसमें इलेक्शन कमीशन ये कह रहे हैं कि इलेक्शन होंगे और हर सूरत होंगे। इसलिए सभी पार्टियां जो हैं वो अपने अपने उम्मीदवारों को फाइनल करने के लिए अपनी फहरिस्तें मुरतब कर रही हैं। मुस्लिम लीग नून, आप देखें कि उसको बड़ी लेवल प्लेइंग फील्ड उसको मिल चुकी है, लेकिन फिर भी उनके जो ओहदेदार हैं, मरकज़ी ओहदेदार हैं, जिनमें मियाँ जवेद लतीफ़ भी हैं, वो भी कभी कभी शिकवा कर लेते हैं कि हमें अभी पूरी तरह वो प्लेटफॉर्म नहीं मिला है जिसके लिए हमें चाहिए। लेकिन इसके बावजूद अब मीडिया पर देखें, अखबारात में देखें, TV चैनल्स पर देखें, और जितने भी TV चैनल्स हैं उन पर सबसे ज़्यादा कवरेज जो है वो मुस्लिम लीग नून को मिल रही है। मुस्लिम लीग नून ने मुख्तलिफ अज़ला के जो अपने उम्मीदवार हैं उनको फाइनल कर लिया है। इसी तरह इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी है, अभी उसको उम्मीदवारों की तलाश है। उसने मुख्तलिफ ओहदेदार तो बनाए हैं, लेकिन अभी तक उनकी कोई ऐसी एक्टिविटी जो है वो पंजाब में, फैसलाबाद में, दीगर इलाकों में अभी नज़र नहीं आई है। 1-2 जलसे जुलूस उन्होंने किए हैं। इसके बाद अगर KPK में जाएं तो परवेज़ खटक जो हैं उनकी भी पार्टी है। आपने देखा होगा कि कभी 500-600 उनके पास बंदा होता है, कभी उससे ज़्यादा भी हो जाते हैं। और उनका कहना है कि PTI को मैं तोड़ूंगा वहाँ पे KPK में। उसके बाद आ जाती है जनाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और बाप बेटे के दरमियान जो गड़बड़ हुई थी, फिर वो वापस आए, दस्तारबंदी की गई बिलावल भुट्टो की नए सिरे से, और अब वो मुख्तलिफ जलसे जुलूसों में शिरकत कर रहे हैं। और उनका ये कहना है कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही है, बहुत सारी हमें मामलात हैं, इलेक्शन जलसे जुलूस भी कर रहे हैं, लेकिन फिर भी वो कहते हैं कि हमें वो मौका नहीं मिल रहा, मौका नहीं दिया जा रहा। कौन नहीं इनको मौका दे रहा भाई? आपको देखें, इतने बड़े आपने जलसे जुलूस किए हैं, आप पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा रहे हैं, आपने इतने मुल्कों की सैर की है, इतने मुल्कों के दौरे किए हैं, आप कभी कभार पाकिस्तान भी आ जाते थे, और अब आप इलेक्शन के लिए पाकिस्तान में मौजूद हैं। तो इससे ज़्यादा आपको और क्या चाहिए था। और आसिफ जरदारी साहब जो हैं, उनकी ख्वाहिश तो है कि बिलावल भुट्टो को वज़ीर आज़म बनाया जाए, लेकिन बनाएंगे कैसे? देखिए जी, सूबा सिंध में भी उनको बड़ा टफ टाइम मिलने वाला है। मुस्लिम लीग नून जो है उसने MQM के साथ जो अपनी कोलिशन है वो बनाई है। फिर उसके बाद अभी उनकी मुलाकातें GDA के साथ भी होनी हैं। फिर उसके बाद और जो लोग हैं वो भी उनके तरफ से उनके साथ बातचीत कर रहे हैं। इसी तरह बलूचिस्तान में जो पाकिस्तान अवामी पार्टी है उसके साथ भी उनका जो मामलात हैं वो चल रहे हैं। बहुत सारे लोगों ने उनकी पार्टी में शमूलियत भी इख्तियार की है। इस तरह झंग से बहुत सारे लोग जो हैं, राना सनाउल्लाह साहब गए थे वहाँ पर, उनको भी काफ़ी उम्मीदवार मिल गए हैं जिन्होंने नून लीग में शमूलियत अख्तियार की है। उनमें PTI के लोग भी शामिल थे, उनमें दूसरी जमातों के लोग भी शामिल थे। तो इसी तरह KPK में भी उन्होंने जलसा किया है। जलसा तो उनका बड़ा अच्छा था, लेकिन देखना यह है कि क्या वो अपने उम्मीदवार वहाँ से जितवा पाएंगे। उनकी कोशिश तो है कि वो उनको कुछ सीटें मिलें,
لیکن اگر پنجاب میں آپ دیکھیں تو پنجاب میں تو انہیں کوئی چیز ایسی نظر نہیں آ رہی کہ وہ پنجاب میں بہت زیادہ تعداد میں کوئی نشستیں جیت پائیں گے. اگر آپ فیصل آباد کی آپ بات کر لیں تو ابھی تک سوائے ایک ضلع کونسل چوک میں انہوں نے یوم تاسیس کے موقع پر جلسہ کیا، لیکن امیدوار ان کے کوئی ایسا نظر نہیں آ رہے، سوائے ایک پی پی کے امیدوار ہیں میاں سہیل یوسف، ان کی کمپین ہمیں کچھ نظر آتی ہے پی پی 114 میں. اس کے علاوہ کوئی اور جو امیدوار ہیں ابھی وہ بھی فائنل نہیں ہوئے. اسی طرح پی ٹی آئی جو ہے وہ کوشش کر رہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ وکلا کو ٹکٹ دیے جائیں، اور کل کی یہ خبر تھی کہ 180 سے زائد وکلا انہوں نے شارٹ لسٹ کر لیے ہیں جن کو انہوں نے ٹکٹ دینے ہیں. اسی طرح فیصل آباد میں بھی ٹکٹ کے لیے جو معاملات ہیں وہ چل رہے ہیں. سجاد حیدر چیمہ ہیں، اسماعیل سیلہ ہیں، میاں شاہد جاوید ہیں، عدنان رحمانی ہیں، دمڑ ہیں، عبداللہ دمڑ، اور اسی طرح اور لوگ جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر الیکشن لڑنے کے لیے تیار ہیں. اور فیصل آباد کی اگر بات کی جائے تو ایک صوبائی اسمبلی کا حلقہ اور ایک قومی اسمبلی کا حلقہ بڑا دلچسپ ہوا ہے. شیخ اجاز احمد جو پریزیڈنٹ بھی ہیں فیصل آباد کے، وہ بھی وہاں پر امیدوار ہیں صوبائی اسمبلی کے. شفیق گجر صاحب سابق ایم پی اے ہیں، اور جو ان کا سابقہ حلقہ تھا جہاں سے وہ جیتے تھے گزشتہ الیکشن میں، وہاں پر حبیب گجر صاحب ان کے بھائی ہیں، اور انہوں نے جو ٹکٹ اپلائی کیا وہ پی پی 114 جہاں سے وہ شیخ اجاز احمد الیکشن لڑیں گے. تو ایک تو یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ شیخ اجاز صاحب جو ہیں ان کی کمپین بڑی زبردست جاری ہے. جو چیئرمین مختلف یوسیز کے ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں. خاص طور پر دیکھا جائے تو رانا عثمان منج ان کے ساتھ ایسے جڑے ہوئے ہیں کہ اور مختلف علاقوں میں مختلف جگہوں پہ جا کر بڑی اچھی کمپین کر رہے ہیں. اسی طرح وہاں پر جو قومی اسمبلی کا حلقہ ہے جس کے نیچے صوبائی اسمبلی کی یہ سیٹ آئے گی شیخ اجاز احمد اور دیگر جو امیدوار وہاں سے لڑیں گے الیکشن، وہ ہے این اے 102. اور وہاں پر شیخ محمد یوسف جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کے امیدوار ہیں، اور ان کے مقابلے میں میاں منان یا ان کے جو بیٹے ہیں عرفان منان وہ امیدوار ہو سکتے ہیں. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ ٹکٹ کس کو ملے گا. لیکن چیزیں آپ دیکھنے کی ہیں کہ جب میاں نواز شریف پاکستان آئے تھے تو پاکستان میں جب وہ جس جہاز میں آئے تھے تو چوتھے نمبر پر شیخ یوسف بیٹھے ہوئے تھے. لندن میں بھی ان کے ساتھ بڑی ملاقاتیں ہوئیں، اور بڑا پیسہ بھی انہوں نے خرچ کیا ہے اپنی کمپین پر مسلم لیگ نون پر. اور جب زیر اطاعت تھی مسلم لیگ نون تب بھی وہ ان کے ساتھ کھڑے رہے تھے. اسی طرح منع خان ہیں، وہ بھی مسلم لیگ نون کے امیدوار ہیں. گزشتہ الیکشن میں وہ ہار گئے تھے، لیکن انہوں کی بھی قربانیاں بڑی زبردست رہی ہیں اپنی پارٹی کے لیے. تو ظاہر ہے ان لوگوں کو تو ٹکٹ ملے گا. لیکن شیخ یوسف اور عرفان منان جو ہیں ان کے درمیان بڑا سخت مقابلہ ہے ٹکٹ کے لیے. اسی طرح نواب شیر وزیر اور طلال چودھری کے درمیان بھی بڑا دلچسپ مقابلہ ہو سکتا ہے کہ ٹکٹ کس کو ملے گا. جبکہ طلال چودھری کا کہنا ہے کہ میاں نواز شریف کے ہوتے ہوئے مجھے ٹکٹ مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، تو ٹکٹ میرا ہی ہے، ان کا کہنے کا مطلب ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ تمام چیزوں کو اگر اکٹھا کیا جائے تو ظاہر ہے یہ تو نہیں لگ رہا کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین جو ہیں سب بانی چیئرمین وہ جیل سے باہر آ سکیں گے. گوہر خان جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے چیئرمین منتخب ہو چکے ہیں، اور یہ ایک حقیقت ہے کہ گراؤنڈ لیول پر پی ٹی آئی کا بورڈ انٹیکٹ ہے، وہ ڈسٹرب نہیں ہوا ہے. ظاہر ہے جتنا بھی آپ یہ چیزوں کو دیکھیں گے تو آپ کے سامنے جو چیز نظر آئے گی، لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کو ووٹ دیں گے، اور جس طریقے سے بھی جائیں گے جو حکم ہوگا پی ٹی آئی کے بانی چیئرمین کا وہاں پر ووٹ پڑیں گے. اس کے بعد مسلم لیگ نون جو ہے اس وقت تک میڈیا میں اخبارات میں جتنی ان کو کوریج مل رہی ہے، جتنے لوگ ان کے ساتھ شمولیت اختیار کر رہے ہیں، ایک سینیریو بنتا جا رہا ہے کہ وہ شاید جیت پائیں گے. لیکن جیتنے کے لیے 166 سیٹیں چاہیے. تو 166 سیٹیں جو ہیں وہ کس طرح سے پوری ہوں گی؟ کچھ جو مسلم لیگ نون کے حلقے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم 100 سے زائد سیٹیں جیتیں گے. رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں ہم 120 سیٹیں جیتیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پھر استحکام پاکستان پارٹی، ایم کیو ایم، باپ پارٹی، اسی طرح کے پی کے سے کچھ نشستیں جو ہیں جو ان کی کولیشن بنے گی جمعیت علماء اسلام کے ساتھ، تو وہ ان کو جو سیٹیں ہیں وہ اقتدار تک پہنچا سکتی ہیں. تو پیپلز پارٹی بھی کوئی اتنا خوش نہیں ہے کہ جو ان کو موقع نہیں مل رہا کہ کس طریقے سے نعرہ تو یہ لگتا ہے بلاول بھٹو وزیر اعظم کا، لیکن آن گراؤنڈ ہمیں وہ چیزیں نظر نہیں آ رہی ہیں. لیکن سب سے سخت مقابلہ پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نون کے درمیان نظر آ رہا ہے آنے والے دنوں میں. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ جب پی ٹی آئی کو یہ اجازت مل جائے گی کہ وہ
अपने जलसे जुलूस करेंगे तो फिर उसके साथ क्या मामलात हो जाएंगे, किस तरीके से लोग उनके जलसे जुलूसों में शिरकत करेंगे। तो इस वक्त तक जो है वो मुस्लिम लीग को जो ग्राउंड मिली हुई है उस पर वो खुलकर खेल रहे हैं। और मज़ीद तबसरों के लिए आप हमारा प्रोग्राम देखते रहें। इस वक्त तक के लिए हामिद रफ़ीक खान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के